بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرکزی و مقامی قائدین پاکستان مسلم لیگ نون اور ڈیرہ غازی خان ڈویژن اور ضلع مظفر گڑھ کے پاکستان مسلم لیگ نون کے عہدیداران اور ورکرز، آپ کی خدمت میں میری طرف سے السلام علیکم۔ اللہ کا شکر ہے کہ آج شکر الحمدللہ کہ آج پاکستان مسلم لیگ نون مظفر گڑھ میں اپنا ورکرز کنونشن جو ہے وہ ایک سٹیڈیم میں جو ہے وہ کر رہی ہے، اور یہ پنڈال جو میرے سامنے ہے اور جن مضبوط باعزت اور باغیرت لوگوں نے اپنے گروپس کے ساتھ آج پاکستان مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کیا ہے، اس کے بعد میں ترجمانوں کی اس بے غیرت فوج کو جو عمران نیازی کے جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے سارا دن زور لگاتی ہے کہ یہ دیکھو، یہ ہے میاں نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ لوگوں کا پیار۔ یہ آج کا پنڈال اور آج جن دوستوں نے مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کیا ہے، یہ ثابت کرتا ہے کہ پنجاب اور پاکستان کے عوام میاں نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ میاں نواز شریف کا ذرا سنیں میاں نواز شریف کا بیانیہ کیا ہے کہ ووٹ کو عزت دو۔ ووٹ کو عزت دو سے ہم مراد ہم یہ نہیں کہتے، سنیں، ووٹ کو عزت دو سے مراد ہم یہ نہیں کہتے کہ ووٹ ہمیں دے۔ ووٹ ووٹر کی مرضی ہے، وہ جس کو چاہے دے، لیکن ووٹ کو عزت دینے سے مراد یہ ہے کہ ووٹ کے فیصلے کو تسلیم کرو۔ جو عوام فیصلہ کریں اپنے ووٹ کی پرچی سے، اسے تسلیم کرو۔ میاں نواز شریف یہ کہتا ہے کہ یہ ملک ووٹ کی طاقت سے جو ہے وہ وجود میں آیا، یہ عوام کے فیصلے کو تسلیم کرنے پر یہ ملک وجود میں آیا۔ یہ ملک ایک سیاسی جدوجہد کے نتیجے میں وجود میں آیا۔ یہ ملک ایک سیاسی جماعت کی جدوجہد کے نتیجے میں وجود میں آیا۔ اس ملک کو ووٹ کی طاقت سے چلنے دو۔ اس ملک کو بندوق کی طاقت سے چلانے کی کوشش نہ کرو۔ اس ملک کو ووٹ کی طاقت سے اگر چلایا جاتا تو آج ہم جو ہے وہ، میرا خیال ہے کہ اور نہیں کچھ تو ایشین ٹائیگر تو بن چکے ہوتے۔ میں آپ کو بڑے مختصر انداز میں، کیونکہ ہمارے مقامی قائدین نے آپ کو بلا لیا، اتنے بڑے جلسے کا اہتمام تو کر لیا، لیکن شاید ان کا خیال تھا کہ یہ جو ہے وہ 4:30-5 بجے تک ہی معاملہ ختم ہو جائے گا، لائٹنگ کا انتظام جو ہے وہ نہیں ہو سکا، لیکن بہرحال پاکستان آج سے 20-22 سال پہلے جب ووٹ کی طاقت سے اس ملک پہ حکومت قائم تھی، میاں نواز شریف وزیر اعظم تھا، اس ملک میں جمہوریت تھی، اس ملک میں آئین کی حکمرانی تھی۔ اس وقت
इंडिया ने 5 एटमी धमाके किए। 11 मई को 5 एटमी धमाके किए और 12 मई को उनका जो वजीर दाखिला था एल.के. अडवाणी, यहां पे बहुत सारे दोस्त बैठे हैं यहां जिनको याद होगा, तो एल.के. अडवाणी आके टेलीविजन पे कह रहा था कि पाकिस्तानी कौम को अब हमारे साथ बात करने का सलीका सीखना चाहिए। अब पाकिस्तान को मालूम होना चाहिए कि उन्होंने हमारे साथ बात कैसे करनी है, क्योंकि हम एटमी कुव्वत हैं, हम एटमी कुव्वत बन चुके हैं। पूरी कौम जो है वो खौफजदा थी, लेकिन उस वक्त मुल्क में जमहूरी हुकूमत थी, वोट की ताकत की हुक्मरानी थी। तो इंडिया के 5 एटमी धमाकों के मुकाबले में मियां नवाज शरीफ की हुकूमत ने 6 एटमी धमाके किए और पाकिस्तान जो है वो दुनिया की पहली एटमी कुव्वत बना। पूरी दुनिया कहती थी कि एटमी धमाके ना किए जाएं, क्योंकि हम ये तस्लीम नहीं कर सकते कि कोई मुसलमान मुल्क जो है वो एटमी कुव्वत बन जाए। पूरी दुनिया एक तरफ थी, लेकिन जमहूरियत में इतनी ताकत थी, आइन की हुक्मरानी में इतनी ताकत थी, वोट की ताकत में इतनी ताकत थी कि पाकिस्तान ने पूरी दुनिया का मुकाबला किया और 5 के मुकाबले में 6 एटमी धमाके किए। उसके बाद भी आपने देखा होगा कि जब इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी नहीं थी, एक आमर हुक्मरान था, जमहूरियत नहीं थी, एक डिप्टी सेक्रेटरी, अमेरिका के डिप्टी सेक्रेटरी खारजा ने फोन किया तो ऊंधे मुंह लेट गए सारे, और उन्होंने जो मुतालबे 10 किए थे उनका ये ख्याल था कि कोई 5-6 तस्लीम कर लेंगे, बाकी चलो जो है वो हम विड्रॉ कर लेंगे। इन्होंने सब के सब तस्लीम किए और अफगानिस्तान में जो है वो खून की जो है वो होली खेली। उन्हीं मुजाहिदीन को, जो इनको पहले मुजाहिदीन बनाया था, फिर उनको जो है वो दहशतगर्द बनाया गया और इस पूरे खित्ते को जो है वो दहशतगर्दी के सुपुर्द कर दिया गया। जब पाकिस्तान में जमहूरियत थी, आइन की हुक्मरानी थी, वोट की ताकत थी, तो पाकिस्तान इतना मजबूत था। लेकिन बाद में फिर क्या हुआ? वही इल्जामात कि जी करप्शन है, जी ये सही जमहूरियत नहीं है, हम हकीकी जमहूरियत लाएंगे। और फिर 12 अक्टूबर आ गया और 12 अक्टूबर आने के बाद फिर अगले 8-9 सालों में जो मेरे बुजुर्ग यहां पे मौजूद हैं, मुजफ्फरगढ़ के मेरे दोस्तों भाइयों, मुझे बताओ कि 12 अक्टूबर 99 तक किसी ने पाकिस्तान में लोड शेडिंग का नाम सुना था? नहीं। किसी ने दहशतगर्दी का नाम सुना था? नहीं। किसी को मालूम था कि खुद कुछ हमले क्या होते हैं? नहीं। उसके बाद फिर इस मुल्क में दहशतगर्दी हुई, लोड शेडिंग हुई और हाल ये हो गया अगले 9-10 सालों में कि जब दोबारा इस मुल्क में अवाम ने मियां नवाज शरीफ को अपना मैंडेट दिया और मियां नवाज शरीफ बरसे इक़्तिदार आए, तो उस वक्त 24 में से 20-20 घंटे लोड शेडिंग हो रही थी। आप बताएं, हो रही थी कि नहीं हो रही थी? उस वक्त आए रोज जो है वो दहशतगर्दी हो रही थी, खुद कुछ धमाके हो रहे थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने मियां नवाज शरीफ की सरबराही में और पंजाब में मियां शहबाज शरीफ की लीडरशिप में न सिर्फ इस मुल्क को तरक्की दी, आज खुदा की कसम मैं काफी अरसे के बाद जो है वो मुजफ्फरगढ़ आया हूं, तो मुझे उस वक्त की याद थी कि कब मुल्तान आएगा और कब उसके बाद जो है वो आगे मुजफ्फरगढ़ आएगा।
آج مجھے ایسے پتا چلا کہ میں لاہور کے ایک حصے سے چلا ہوں اور لاہور ہی کے دوسرے حصے میں آ گیا ہوں۔ یہ ہے وہ ترقی جو عمران نیازی کو نظر نہیں آ رہی۔ عمران نیازی کے ترجمانوں کو اس کی گالی گلوچ بریگیڈ کو جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میاں نواز شریف کی قیادت میں اس ملک سے لوڈ شیڈنگ ختم کی گئی۔ وہ جو 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی، بجلی کے کارخانے جو چائنا میں تو لگ رہے تھے 3 سال میں، یہاں پہ ایک سال میں مکمل کروائے میاں شہباز شریف نے۔ اسی لیے ان کا نام جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ یہ شہباز سپیڈ ہے۔ اس ترقی سے جو ہے وہ ترقیاتی کام ہوئے اس ملک میں، لوڈ شیڈنگ ختم ہوئی، دہشت گردی کا خاتمہ ہوا، خود کش دھماکوں کا خاتمہ ہوا، کاؤنٹر ٹیررزم فورس بنائی گئی، پولیس کو مضبوط کیا گیا، اور پولیس کے جوانوں نے، شہداء نے، سی ٹی ڈی کے شہداء نے، ایجنسیز کے شہداء نے اور پاک فوج نے مل کے جو ہے اس ملک سے دہشت گردی جو ہے وہ ختم کی۔ جب یہ سارے کام ہو گئے، ملک آگے بڑھنے لگا۔ جب 1998 میں ایٹمی دھماکے ہوئے تھے، اس وقت پوری دنیا کے اخبار یہ لکھ رہے تھے کہ پاکستان ایٹمی قوت بن گیا، اب پاکستان جو ہے وہ ایشین ٹائیگر بننے جا رہا ہے۔ جب دوبارہ میاں نواز شریف برسے اقتدار آیا تو پوری دنیا کے رسائل اور پوری دنیا کے تجزیہ نگار کہہ رہے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے، اور دہشت گرد جو ہے یہ سوات تک پہنچ گئے ہیں، اسلام آباد پہنچنے والے ہیں۔ اور جب 5 سالوں میں بلکہ 4 سالوں میں جب دہشت گردی بھی ختم ہوئی اور جب جو ہے ترقیاتی کام بھی ہوئے اور لوڈ شیڈنگ بھی ختم ہوئی، تو پھر وہی ڈرامہ جو ہے وہ رچایا گیا، جو ڈرامہ جو ہے وہ 99 میں رچایا گیا تھا، جب ملک ترقی کی طرف گامزن تھا، جب ملک جو ہے ایشین ٹائیگر بننے جا رہا تھا، جو ڈرامہ اس وقت رچایا گیا، پھر 20 سال بعد جو ہے دوبارہ سے جب ملک سنبھل گیا، جب ملک ترقی کی طرف گامزن ہو گیا، جب ہماری جو ترقی کی ریشو ہے وہ 5.86% تک پہنچ گئی، تو اس وقت جو ہے وہ دوبارہ وہی جو ہے وہ ڈرامہ رچایا گیا، وہی کردار جو ہے وہ دوبارہ سے سرگرم ہوئے، اور وہی جو ہے وہ پھر دوبارہ جے آئی ٹیز بنی، بابا رحمتے آ گیا، ریفرنسز بنے، ارشد ملک جیسے چور جو ہے وہ ججز جو ہے وہ بنائے گئے، اور میاں نواز شریف کو اس قوم کی خدمت کرنے کی جو ہے وہ سزا دی گئی۔ آج وہ راول پنڈی کا شیطان شیدہ ٹلی کہتا ہے کہ جی، اور یہ عمران نیازی کہتا ہے کہ جی 120 عدالتیں بنا دیں، 120 عدالتیں بنا دیں اور فٹافٹ مقدمے چلا کے جو ہے وہ اپوزیشن کو سزائیں کر کے جو ہے وہ جیلوں میں بھیج دیں، اور خود تو تم دہشت گردی کی عدالت سے بری ہو رہے ہو، پراسیکیوٹر سے بیان دلوا کے کہ جی یہ کیس میں کچھ نہیں ہے، یہ کیس نہیں چلنا چاہیے، یہ کیس واپس دے دیں، اس کیس کا چلنا جو ہے وہ قیمتی وقت کا ضیاع ہے، اور ہمارے لیے کہہ رہے ہو کہ جی 120 عدالتیں بناؤ، 120 ارشد ملک ڈھونڈو، ان کو عدالتوں میں بٹھاؤ، اور اپوزیشن کو جو ہے وہ ساری کو جیلوں میں جو ہے وہ بند کر دو۔ یہ نہیں چلے گا۔ عمران نیازی صاحب اور شیدہ ٹلی صاحب، یہ نہیں ہوگا۔ اس ملک کے عوام نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، اور آج کا یہ اجتماع اور آج کے دن ایسے وقت میں جب آپ تو کہہ رہے ہیں کہ جی لوگ تو چھوڑ کے جا رہے ہیں، وہ آؤ آج یہاں پہ دیکھو، اور میں اپنے میڈیا کے دوستوں سے کہتا ہوں کہ آج دکھائیں یہ چیز
کہ कौन लोग जो है वो आज शामिल हो रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में, ताकि पता लगे उनको कि मियां नवाज शरीफ के बयानिए को आवाम ने किस तरह से तस्लीम किया है। मियां नवाज शरीफ का बयानिया ये पाकिस्तानी कौम का बयानिया है, ये हर गरीब का बयानिया है, ये हर मुहब्बे वतन पाकिस्तानी का बयानिया है। इंशाअल्लाह ताला ये बयानिया कामयाब होगा। और ये बात क्या है, हम ये कहते हैं कि हमें इक़्तिदार दो, हम ये कहते हैं कि हमें वोट दो, हम तो ये कहते हैं कि वोट को इज्जत दो, और इक़्तिदार जो है वो उन लोगों को दो जिनको लोग मुंतखब करें, ऐसे लोगों को नहीं कि जिनको दफ्तरों में बुलाया जाए, बुला के कहा जाए कि तुम ये जमात छोड़ो और इस जमात में शामिल हो जाओ, और अगर वो कहेंगे जी ये बड़ा मुश्किल है, लोग हमें जूते मारेंगे, तो फिर को चलो आज़ाद हो जाओ। और जब फिर जनूबी पंजाब को आज़ाद करके भी तुम्हें नजर आए कि जीत नहीं सकते, तो फिर उनको बनी गाला ले जाया जाए और वहां पे जाके पटे पहनाए जाए। ये इस तरह से कामयाब ना करवाया जाए। ये इलेक्शन नहीं है, ये वोट की इज्जत नहीं है, ये कानून की हुक्मरानी नहीं है, ये आइन की हुक्मरानी नहीं है। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि आइन की हुक्मरानी, कानून की हुक्मरानी, वोट की इज्जत, अवाम के फैसले की इज्जत, हम सिर्फ ये चाहते हैं। और मैं आखिरी बात ये कह दूं कि आज से 22 साल पहले ये ड्रामा रचाया गया और इस मुल्क को अंधेरों में धकेला गया, तो उसके बाद दोबारा मियां नवाज शरीफ की शक्ल में इस कौम को रहबर मिला, और उन्होंने दोबारा सिर्फ अगले 4 सालों में इस मुल्क को अंधेरों से भी निकाला, इस मुल्क को दहशतगर्दी से भी निकाला। लेकिन ये ड्रामे जो हैं ये रोज रोज ना रचाए जा सकते हैं और ना रोज रोज मुल्क को अंधेरों से उठाया जा सकता है। ये 70 सालों से ये हो रहा है कि हर 5-10 साल बाद जो है हमें दोबारा जो है वो अंधेरों की तरफ धकेल दिया जाता है। कौम दोबारा से जो है वो रोशनी की तरफ आती है, कौम दोबारा से जो है वो तरक्की की तरफ आती है, फिर दोबारा उसे अंधेरों की तरफ जो है वो धकेल दिया जाता है। ये बार बार ये ड्रामा जो है ये अब ये कौम बर्दाश्त नहीं कर सकती। शायद अब इस कौम में ये सकत भी नहीं है, और शायद अगर इस मर्तबा भी हमने बर्दाश्त कर लिया तो फिर शायद खुदा ना खास्ता जो है वो हम फिर अंधेरों से निकल ना सके। इसलिए मेरी आपसे भी, जनूबी पंजाब के आप आज यहां पे मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स बैठे हैं, ओहदेदार बैठे हैं, मेरी आप भाइयों से गुजारिश है कि ये पैगाम जो है ये गली गली कूचा कूचा पहुंचाएं। जनूबी पंजाब जाग जाएगा तो पूरा पंजाब जाग जाएगा, और पूरा पंजाब जाग जाएगा तो इंशाअल्लाह ताला पूरा पाकिस्तान जाग जाएगा, और मियां नवाज शरीफ का बयानिया कामयाब होगा, वोट को इज्जत मिलेगी और अवाम का फैसला जो है वो तस्लीम किया जाएगा।